अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, आज के हमारी क्लास तर्जुमा कुरान सूरह आले इमरान आयत नंबर 111। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लन यज़ुर्रुकुम इल्ला अज़ा व इन युक़ातिलूकुम युवल्लूकुमुल अदबार सुम्मा ला युनसरून। लन हरगिज नहीं मुजारे के शुरू में आता है और हरगिज नहीं के माने देता है। आखिर से नून हटा देता है अगर नून होता है तो। यजुर्रू, यजुर्रूना था ये एक्चुअली यजुर्रूना। जर्रा यजुर्रू से प्लूरल है यजुर्रूना, वो नुकसान पहुंचाते हैं। जर्रा यजुर्रू माने नुकसान पहुंचाना, जरर पहुंचाना। जा जाद रा रा इसका रूट है जरर, नुकसान। लन यजुर्रू वो हरगिज नुकसान नहीं पहुंचा सकते कुम तुमको, इल्ला मगर, अजन कुछ सताना, कुछ तकलीफ। अजा कहते हैं तकलीफ को। व इन युक़ातिलूकुम युवल्लूकुमुल अदबार। व इन और अगर, इन भी मुजारे से आखिर से नून को हटा देता है अगर नून होता है तो, वरना जबर देता है। व इन और अगर, युकातिलूना असल में है युकातिलूना, कातला से युकातिलू और प्लूरल होगा युकातिलूना। और अगर वो लड़ें कुम तुमसे, युवल्लू वल्ला युवल्ली माने फेना, युवल्लू वो फेर देंगे कुम तुम्हारी तरफ, अल अदबार पीठ को। अदबार कहते हैं जो बैक वाला हिस्सा होता है किसी भी चीज का उसको। दुबुर इसका सिंगुलर है अदबार। सुम्मा फिर, ला नहीं, युनसरून नसारा यंसुरु मदद करना, युनसरू मदद किया जाना पैसिव है। युनसरून वो मदद नहीं किए जाएंगे। सुम्मा फिर वो मदद नहीं किए जाएंगे, फिर उनकी मदद नहीं की जाएगी। वो तुम्हारा कुछ बिगाड़ नहीं सकते मगर कुछ सताना। और अगर वो तुमसे मुकाबला करेंगे तो तुमको पीठ दिखाएंगे, फिर उनको मदद भी ना पहुंचेगी। ज़ुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लतु ऐनमा सुक़िफ़ू इल्ला बिहब्लिम मिनल्लाहि व हब्लिम मिनन्नासि व बाऊ बिग़ज़बिम मिनल्लाहि व ज़ुरिबत अलैहिमुल मस्कना। ज़ुरिबत चलिए यहूदियों चलिए पिछली वाली आयत में यहूदियों के बारे में लिखा है। जी, ज़ुरिबत जराबा से पैसिव है ज़ुरिबा, मारा जाना। जराबा माने मारना, जुरिबा मारा जाना। और ता साकिन मोनस के लिए जुरिबत मार दी गई, अलैहिम उन पर। आला माने पर, हम वो लोग, अलैहिम उन पर। अजिल्लतु जिल्लत, जिल्लत उन पर मार दी गई। तो जिल्लत मार दी गई, ये देखो क्या होता है, जराबा अल खेमा का माने होता है खेमा मारना, खेमा गाड़ना। या जराबल बैत माने घर बनाना, तो घर क्योंकि घेर लेता है चारों तरफ से, तो जुरिबा ये घेरने के माने में भी आता है। जुरिबत अलैहिम जिल्लतु उन पर जिल्लत मार दी गई, मतलब जिल्लत ने उनको घेर लिया। आईना जहां, मा आईना मा जहां कहीं, सुकीफू वो पाए जाएं। सा का फा, सुकीफा वैसे ये पैसिव है, जहां कहीं वो पाए जाएं। इल्ला मगर, बिहब्लिम मिनल्लाहि अल्लाह की हब्ल की वजह से, अल्लाह की रस्सी की वजह से। वह हब्लिम मिनन्नास वो लोगों की रस्सी की वजह से। हब्ल माने रस्सी और अहद, अहद कॉन्ट्रैक्ट। अल्लाह के अहद और लोगों के अहद की वजह से कहीं उनको अमान मिल जाए तो मिल जाए। वबाऊ और वो लौटे, बा माने होता है बा माने लौटना।
اور با کے ساتھ لے کر آنا اور مستحق ہونا، لے کر آنا مستحق ہونا، وباء اور وہ مستحق ہوئے، غضبن غضب کے، من اللہ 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 کی طرف سے، اللہ کی طرف سے غضب کے مستحق ہوئے، وضربت اور مار دی گئی، علیہم ان پر، المسکنہ مسکنت غربت بیچارگی، اور ان پر مسلط کر دی گئی ذلت، خواہ وہ کہیں بھی پائے جائیں، سوا اس کے کہ اللہ کی طرف سے کوئی عہد ہو یا لوگوں کی طرف سے کوئی عہد ہو، اور وہ اللہ کے غضب کے مستحق ہو گئے اور ان پر مسلط کر دی گئی پستی۔ ذالک بأنہم کانوا یکفرون بآیات اللہ ویقتلون الانبیاء بغیر حق، ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون۔ ذالکا یہ سب جو ہے یہ با وجہ بتانے کے لیے آتا ہے، تو یہ کس وجہ سے ہوا؟ انہم کہ بے شک وہ، کانو یکفرونا انکار کیا کرتے تھے، کفر یکفرو مانے انکار کرنا جھٹلانا، کانو یکفرونا انکار کیا کرتے تھے، بآیات اللہ اللہ کی آیات کا، ویقتلون وہ قتل کیا کرتے تھے، الانبیاء نبیوں کا، نبی کا پلورل ہے انبیاء، قتل یقتلو مانے قتل کرنا، ویقتلون اور وہ قتل کیا کرتے تھے انبیاء کا، بغیر حق بغیر حق، بغیر حق کے وہ قتل کر دیا کرتے تھے، اور یہ بہت ہی سنگین جرم ہے۔ ذالک اور یہ کیوں ہوا؟ بما عصو کیونکہ انہوں نے نافرمانی کی، عصا مانے نافرمانی کرنا، عین صاد یا نافرمانی کرنا عصیان سے بنتا ہے، اور یہ اس وجہ سے کہ انہوں نے نافرمانی کی، وکانو اور وہ تھے، یعتدون حد سے نکل جایا کرتے، اعتدا مانے حد سے نکل جانا، عین دال باؤ سے ہی بنتا ہے، اعتدا یعتدی اس سے یعتدون پلورل، وہ حد سے نکل جایا کرتے تھے، یہ اس واسطے کہ وہ اللہ کی نشانیوں کا انکار کرتے رہے اور انہوں نے پیغمبروں کو ناحق قتل کیا، یہ اس سبب سے ہوا کہ انہوں نے نافرمانی کی اور وہ حد سے نکل جاتے تھے۔ لیسوا سواء من اہل الکتاب امۃ قائمۃ یتلون آیات اللہ آناء اللیل وهم یسجدون۔ لیسو لیسا مانے ہوتا ہے نہیں، اور لیسو لیسا سے واؤ کے ساتھ پلورل ہو گیا، وہ نہیں، سواءن برابر، وہ نہیں ہے برابر، یعنی اہل کتاب سب ایک جیسے نہیں، وہ سارے ایک جیسے نہیں، من اہل الکتابی اہل کتاب میں سے، امتن ایک گروہ، قائمتن وہ قائم ہے اب بھی اپنے وعدے پر، اپنے عہد پر، اپنی کتاب پر، یتلونا وہ تلاوت کرتے ہیں، تلا یتلو پڑھنا تلاوت کرنا، یتلونا وہ تلاوت کرتے ہیں، آیات اللہ اللہ کی آیات کی، آنا آنا کہتے ہیں وقت کو، آنا وقت، آنا اللیل راتوں میں، وہم اور وہ، یسجدون سجدہ یسجدو مانے سجدہ کرنا، اور باونون کے ساتھ پلورل ہو گیا یسجدون وہ سجدہ کرتے ہیں، سب اہل کتاب یکساں نہیں، ان میں ایک گروہ عہد پر قائم ہے، وہ راتوں کو اللہ کی آیتیں پڑھتے ہیں اور وہ سجدہ کرتے ہیں، یؤمنون باللہ والیوم الآخر ویأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر ویسارعون فی الخیرات وأولئک من الصالحین۔ یؤمنون وہ ایمان رکھتے ہیں، باللہ اللہ پر، والیوم الآخر اور آخری دن پر، ویأمرون اور وہ حکم دیتے ہیں، بالمعروف بھلی باتوں کا، وینہون اور وہ روکتے ہیں، عن المنکر برے کاموں سے، نہا مانے منع کرنا، یہ پیچھے بھی آیا تھا روکنا، ویسارعون اور وہ جلدی کرتے ہیں، سارع یسارعو باؤنون کے ساتھ پلورل، یسارعون اور وہ جلدی کرتے ہیں، فی الخیرات بھلے کاموں میں،
वउलाइका, और वो लोग मिनस सालिहीन, नेक कारों में से हैं। वो अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान रखते हैं और भलाई का हुक्म देते हैं और बुराई से रोकते हैं और नेक कामों में दौड़ते हैं। ये सालेह लोग हैं। वमा यफ़अलू मिन खैरिन फलन युकफरूह वल्लाहु अलीमुम बिल मुत्तकीन। वमा, और जो, यफ़अलू, वो करें, और जो वो करेंगे, फ़अल यफ़अलू माने करना जी, फ़अल यफ़अलू करना, यफ़अलू नून के साथ है, यफ़अलूना प्लूरल, वो करें, शर्त की वजह से यहाँ पर नून गिर गया। वमा यफ़अलू, और वो जो करें, मिन खैरिन, खैर, भलाई, फलन तो हरगिज नहीं, युकफरू, कफर yakfuru माने इनकार करना, छुपाना, फलन युकफरू, युकफरू नून के साथ है, लन की वजह से नून हट गया है, युकफरूना, वो इनकार नहीं किए जाएंगे, उस नेकी का, यानी उनको इनकार नहीं किया जाएगा उस नेकी का, उस नेकी की नाकदरी नहीं की जाएगी, उस नेकी को छुपाया नहीं जाएगा। ऐसा नहीं होगा कि उन्होंने कोई नेकी की होगी तो उसको कबूल ना किया जाए। वल्लाहु, और अल्लाह, अलीमुन, जानने वाला है, बिलमुत्तकीन, परहेजगारों का, मुत्तकियों का। मुत्तकी परहेजगार को कहते हैं। जो नेकी भी वो करेंगे उसकी नाकदरी ना की जाएगी, और अल्लाह परहेजगारों को खूब जानता है। इन्नल्लज़ीना कफ़रू लन तुग़नी अन्हुम अम्वालुहुम वला औलादुहुम मिनल्लाहि शैआ व उलाइका अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून। इन्नल्लज़ीना कफ़रू, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया। अल्लज़ीना ये रिलेटिव प्रोनाउन है, आगे वाले सेंटेंस से ताल्लुक बताता है, राब्ता बताता है। इन्नल्लज़ीना कफरू, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, लन तुगनी अन्हुम, उनके काम नहीं आएगा। अगना युगनी माने होता है काफी होना, उनसे काफी नहीं होगा। अम्वालुहुम, उनका माल, वला औलादुहुम, और उनकी औलाद, और ना उनकी औलाद, मिनल्लाही, अल्लाह के मुकाबले में, शैआ, जरा भी, उनका माल और उनकी औलाद अल्लाह के मुकाबले में जरा भी उनके काम ना आएगा। व उलाइका, और वो लोग, अस्हाबुन्नार, आग वाले, अस्हाब माने वाला, साहिब का प्लूरल, अस्हाब वाला, अन्नार आग, आग वाले हैं। हुम फीहा, उसमें, वो उसमें, आग में, खालिदून, हमेशा रहेंगे। बेशक जिन लोगों ने इनकार किया तो वो अल्लाह के मुकाबले में, तो अल्लाह के मुकाबले में उनका माल और औलाद उनके कुछ काम ना आएंगे, और वो लोग दोजख वाले हैं और वो उसमें हमेशा रहेंगे। मसलु मा युनफिकून फी हाज़िहिल हयातिद दुन्या कमसलि रिहिन फीहा सिर्रुन असाबत हर्थ कौमिन ज़लमू अनफुसहुम फअहलकत। मसलु, मिसाल, मा युनफिकूना, जो वो खर्च करते हैं, फी हाजिहिल हयात दुनिया, इस दुनियावी जिंदगी में, जो वो इस दुनियावी जिंदगी में खर्च करते हैं उसकी मिसाल हम बात सामने देके ध्यान से पढ़िए। का, जैसे, मसली रिहिन, हवा की मिसाल, फीहा, उस हवा में, सिर्रुन, पाला हो, सिर कहते हैं, सौद रा, तेज आवाज को भी सिर कहते हैं, तेज आवाज को, और पाले को, जो ठंड होती है ना, पाला, उसको भी सिर कहते हैं। उस हवा में तेज आवाज और पाला हो, असाबत, असाबा युसीबु माने पहुंचना, लायक होना, असाबत, वो पहुंचे, हर सकौमिन, ऐसी कौम की खेती पर, यानी ऐसी कौम की खेती को वो पाला लग जाए, ज़लमू, जिन्होंने जुल्म किया, अनफुसहुम, अपने आप पर, फा, फिर अहलकत हु, वो उसको बर्बाद कर दे, हलाक कर दे। वो इस दुनिया की जिंदगी में जो कुछ खर्च करते हैं उसकी मिसाल उस हवा की सी है जिसमें पाला हो, और वो उन लोगों की खेती पर चले जिन्होंने अपने ऊपर जुल्म किया है, फिर वो उसको बर्बाद कर दे। खेती पर पाला लगता है तो वो खराब उसको कर देती है।
وما ظلمهم اللہ ولکن انفسهم یظلمون. تو ایسے ہی جیسے کھیتی کو برباد کر دیتا ہے پالا، تو ایسے ہی ان کے اعمال کو برباد کر دیا ان کے اس کرتوتوں نے، جو انہوں نے کرتوت کی ان کرتوتوں نے. تو ان کو پھر کوئی فائدہ نہیں دے گی ان کے یہ جو انہوں نے غلطیاں کی ہیں، ان غلطیوں کی وجہ سے ان کے نیک اعمال. وما ظلم، اور ظلم نہیں کیا، ہم ان پر، اللہ نے، ولیکن لیکن، انفسہم خود اپنے آپ پر، یظلمون وہ ظلم کرتے ہیں. ظلم یظلم ظلم کرنا، یظلمون وہ ظلم کرتے ہیں، انفسہم اپنے آپ پر. جب ایسا ہوتا ہے بعض مرتبہ جو آبجیکٹ ہوتا ہے وہ پہلے آ جاتا ہے تو اس میں اور معنی اس میں مبالغہ کے ساتھ ہوتا ہے، اس میں تاکید ہو جاتی ہے معنی کی. وہ خود اپنے آپ پر ظلم کرتے ہیں. اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا بلکہ وہ خود اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں. یا ایہا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونکم لا یألونکم خبالا. یا ایہا الذین آمنوا، اے وہ لوگو جو ایمان لائے، اے ایمان والو. حماد ایکٹیو ہو کر بیٹھو. لا تتخذو، اتخذ یتخذو مانے بنانا، لا تتخذو لا کے ساتھ نہیں، نہیں بناؤ، بطانتن رازدار. من دونکم اپنے علاوہ میں سے، اپنے علاوہ میں سے کسی کو رازدار نہ بناؤ. با قانون، با قانون، با قانون کا مطلب ہوتا ہے اندرون والا، اندرون اندر والا. تو کسی کو اندر والا رازدار نہ بناؤ اپنے علاوہ میں سے. لا نہیں، یعلونا وہ کمی کرتے ہیں. الا یعلو مانے ہوتا ہے کمی کرنا. لا یعلونا وہ کمی نہیں کرتے ہیں، کم تمہارے لیے، خبالا، خبال کہتے ہیں فساد کو، فساد میں، بگاڑ میں، نقصان میں، وہ نقصان میں تمہارے لیے کوئی کمی نہیں کرتے ہیں. اے ایمان والو اپنے غیر کو اپنا رازدار نہ بناؤ، وہ تمہیں نقصان پہنچانے میں کوئی کمی نہیں کرتے. ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من افواہہم. ودو، ودا یا ودو مانے چاہنا آتا ہے. ودو انہوں نے چاہا، ما جو، عنتم عنتا مانے ہوتا ہے مشکل میں پڑنا. تمہاری مشکل کو، تمہاری مشکل تمہاری پریشانی تو ان کی چاہت ہے. قد بدت، بدا یبدو مانے ظاہر ہونا، با دال باؤ، بدت مونس کے ساتھ، ظاہر ہو گئی، البغضاء بغض دشمنی، من افواہہم ان کے منہ سے، ان کی زبانوں سے. افواہ منہ، ٹھیک ہے، لیکن منہ سے بولنا زبان سے ہی بولتے ہیں ایکچولی، اس لیے زبان کا ترجمہ نیچے ہے. ٹھیک ہے، ان کے منہ سے، ان کی زبانوں سے ان کی دشمنی، ان کا بغض ظاہر ہو گیا. ان کو خوشی ہوتی ہے تم جس قدر تکلیف پاؤ، ان کی عداوت ان کی زبان سے نکلی پڑتی ہے. وما تخفی صدورهم اکبر قد بینا لکم الآیات ان کنتم تعقلون. وما اور جو، تخفی اخفا یخفی مانے چھپانا، تخفی جو چھپاتا ہے، صدورهم ان کا دل، جو چھپائے ہوئے ہے ان کا دل، ان کا اندرون، اکبر وہ زیادہ بڑا ہے. قد بینا ہم نے واضح کر دیا، بینا سے بینا فرسٹ پرسن کا پلورل، ہم نے واضح کر دیا، لکم تمہارے لیے، الآیات آیاتوں کو، ان کن تم تعقلون اگر تم سمجھ رکھتے ہو، عقل رکھتے ہو. عقل یعقلو عقل سے بنا ہے، سمجھنا. اور جو ان کے دلوں میں ہے وہ اس سے بھی زیادہ سخت ہے. ہم نے تمہارے لیے نشانیاں کھول کر ظاہر کر دی ہیں اگر تم عقل رکھتے ہو. ہا انتم اولائی تحبونہم ولا یحبونکم وتؤمنون بالکتاب کلہ وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا. ہا انتم، ہا دیکھیے انتم مانے تو تم لوگ ہیں، انتم تم. ہا یہ ہاذا کا مخفف بھی ہوتا ہے اور ہا تاکید کے لیے بھی آتا ہے، تنبیہ کے لیے. جیسے تنبیہ ہوتی ہے نا، کسی کو اپنی طرف
उसकी तवज्जो अपनी तरफ करानी होती है तो अटेंशन ऐसे करके जो अल्फाज होते हैं वो उसके लिए भी आता है। और हा हाजा का मुखफ़फ़ भी है, तो दोनों मीनिंग आप कर सकते हो कि देखो तुम वो लोग हो, ऐसे भी कर सकते हो उसका तर्जमा। और ये भी कर सकते हो कि ये तुम वो लोग हो, तुहिब्बूना तुम पसंद करते हो, अहब्बा युहिब्बु तुहिब्बूना तुम पसंद करते हो उनको, वला और नहीं युहिब्बूना कुम वो तुमको पसंद करते हैं, और नहीं वो तुमको पसंद करते हैं। व तुमिनूना और तुम ईमान रखते हो, बिल किताबी किताबों पर, कुल्ली सारी सारी किताब पर तुम ईमान रखते हो। व इज़ा और जब, लकू लकिया माने मिलना, लकू वो मिलते हैं कुम तुमको, कालू कहते हैं आमन्ना हम ईमान ले आए। तुम उनसे मोहब्बत रखते हो मगर वो तुमसे मोहब्बत नहीं रखते, हालांकि तुम सब आसमानी किताबों को मानते हो। और जब वो तुमसे मिलते हैं तो कहते हैं हम ईमान लाए। वइज़ा खलौ अज़्ज़ू अलैकुमुल अनामिल मिनल गैज़, वइज़ा और जब, खलौ खला यखलू माने होता है गुजरना और अकेले में होना, दोनों मीनिंग होते हैं इसके। तो दोनों ही मीनिंग यहाँ पर हो सकते हैं कि जब वो अकेले में रह जाते हैं और या जब वो चले जाते हैं तुम्हारे सामने से। तो जब वो अकेले में होते हैं, अज्जू अज्जा अज्जू माने होता है काटना, अज्जू काट लेते हैं, अलैकुम तुम पर, अल अनामिल उंगलियों को, मिनल गैज गुस्से से उंगलियों को काट लेते हैं। तो ये एक मुहावरा भी होता है, गुस्से से उंगली काटना, बहुत गुस्सा हो जाना। और क्योंकि आदमी गुस्से में कर भी देता है ऐसे, बहुत से लोग अपने ऊपर तमाचे लगाने लगते हैं गुस्से में। वह इज़ा खलो और जब वो आपस में मिलते हैं तो तुम पर गुस्से से उंगलियां काटते हैं। कुल मूतू बिगैज़िकुम इन्नल्लाह अलीमुम बिज़ातिस सुदूर। कुल कहो, मूतू माता से पहले अम्र होता है मुत, और प्लूरल मूतू मर जाओ, बिगैज़िकुम अपने गुस्से में, अपने गुस्से में मर जाओ, कर लो गुस्सा। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, अलीमुन जानता है, बिजात सुदूर दिलों की बात को। जात माने होता है वाला, और जात माने जाति सुदूर जब होता है तो दिलों के राज। सुदूर सदरुन माने सदरुन जमा सुदूर सीने को कहते हैं, तो सीनों के राज, सीनों के भेद, सीनों की बातें, दिलों की बातें। फिर जात माने वाला भी होता है, और जाति सुदूर दिलों के भेद। कहो तुम अपने गुस्से में मर जाओ, बेशक अल्लाह दिलों की बात को जानता है। चलिए ये सबक है आपका आज का, याद कीजिएगा इसको, वर्ड्स मीनिंग लिख लीजिएगा इसके। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।